ਅਸਲਾਮ ਅਲੈਕੁਮ ਜੀ। ਉਹ ਮਿੱਠਾ ਜੀ ਕਹਿੰਦੇ ਹੁੰਦੇ ਨੇ, ਲਓ ਜੀ ਵੱਡੇ ਵੱਡੇ ਮਸਲੇ ਲੈ ਕੇ ਆ ਗਏ ਹਾਂ ਤੇ ਵੱਡੇ ਵੱਡੇ ਮਸਲਿਆਂ ਦਾ ਹੱਲ ਲੈ ਕੇ ਆ ਗਈਆਂ। ਵੱਡੀਆਂ ਖਬਰਾਂ ਨੇ, ਇਹ ਸਦੀ ਦੀਆਂ ਵੱਡੀਆਂ ਖਬਰਾਂ ਨੇ। ਰਾਜਾ ਸਾਹਿਬ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਨੇ ਔਰ ਵੱਡੀਆਂ ਹੀ ਖਬਰਾਂ ਨੇ ਔਰ ਵੱਡੀਆਂ ਖਬਰਾਂ ਤੇ ਤਬਸਰਾ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ ਰਾਜਾ ਸਾਹਿਬ ਨੂੰ ਹਮੇਸ਼ਾ ਤਕਲੀਫ ਦੇਗੀ। ਰਾਜਾ ਸਾਹਿਬ, ਸਭ ਸੇ ਪਹਿਲੇ तो ਮਿੱਠੇ ਦੀ ਯਾਦ ਆ ਗਈ ਸੀ, ਮਿੱਠੇ ਦੀ ਰੂਹ ਸਾਡੇ ਚ ਆ ਗਈ ਸੀ। ਬਲਕਿ ਅੱਗੇ ਮੈਂ ਇੱਕ ਸੁਬਾ ਵੀਲੋਗ ਕੀਤਾ ਤੇ ਵੀਲੋਗ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮੌਲਾਨਾ ਫਜ਼ਲ ਮਾਨ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਕੱਲ ਜਿਹੜਾ ਮਤਲਬ ਕਿ ਗੁਫ਼ਤਗੂ ਕੀਤੀ ਉਹਦੇ ਤੇ ਮਤਲਬ ਕਿ ਆਪਣੇ ਸਟਾਈਲ ਨਾਲ ਜੋ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਮੈਂ ਕਰਨਾ मैंने कहता ਮਿੱਠੇ ਮੈਨੂੰ ਭੇਜ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਇਹ ਕਿਹੜਾ ਕੱਚਾ ਰਾਹ ਹੈ, ਇੰਜ ਕਰੀਗਾ ਵੀ ਲੋਗ। ਫਿਰ ਉਹਨਾਂ ਕਰਕੇ ਭੇਜਿਆ, ਫਿਰ ਮੈਂ ਸੁਣਿਆ, ਫਿਰ ਮੈਨੂੰ ਪਤਾ ਲੱਗਾ ਕਿ ਵੀ ਲੋਗ ਇੰਜ ਕਰੀਗਾ। ਰਾय साहब अस्सलाम वालेकुम। ਵਾਲੇਕੁਮ ਅਸਲਾਮ ਵਰਹਿਮਤੁल्लाह ਵਬਰਕਾਤੁਹੂ। ਬੜੇ ਐਮਰਜੈਂਸੀ ਅਸੀਂ ਜਿਹੜਾ ਵਾ ਉਹ ਟਾਈਮ खंजाते शाम तक पहुंच आए हैं। और चूंकि संधेला साहब आपके साथ एक मोहब्बत का, अकीदत का, प्यार का रिश्ता है, तो इसलिए सरकार फिर मगरब जी है वो थोड़ी जी मैं कहा चलो 10 मिनट कर लेने, लेकिन पहला काम ਜਿਹੜਾ ਇਹ ਵੀ ਮੁਕਾ ਲਈਏ ਤੇ ਫਿਰ ਮਗਰਬ ਵੱਲ ਹੋ ਜਾਾਂਗੇ इंशाल्लाह ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ। ताला ਅਸੀਂ ਮਗਰਬ ਦੇ ਟਾਈਮ ਤੇ ਫਾਰਗ ਹੋ ਜਾਾਂਗੇ, ਬੇਫਿਕਰ ਹੋਇਓ ਤੁਸੀਂ। ਜ਼ਰਾ ਛੇਤੀ ਆ ਜਾਓ। ਇਹ ਮੈਨੂੰ ਦੱਸੋ ਕਿ ਮੌਲਾਨਾ ਫਜ਼ਲ ਮਾਨ साहब ਦਾ ਕੱਲ ਦਾ ਬਿਆਨ जो कि बहुत ज्यादा डिस्कस हो रहा है, मतलब जलसे जुलूस में गुफ्तगू की जाती है, लेकिन तनहा को जोड़ना, शहादतों को जोड़ना और पेटी और ये वो, क्या मौलाना साहब जज्बात में कुछ अल्फाज गैर मुनासिब नहीं कह गए? और अगर कह गए हैं तो उनको इस बात का अदराक है? हमारे जवान जो हैं बॉर्डरों पे लड़ रहे हैं, जिनकी वजह से हम ये नींद सुकून की नींद लेते हैं, जिनकी वजह से ये हमारी इज्जतें हैं, वो तनहा के लिए तो कम अज कम राजा साहब नहीं लड़ रहे मेरे ख्याल में। संदीला साहब गल बड़ी मुख्तसर और क्योंकि वक्त भी बड़ा कम है। सर मुझे इंतहाई दिली दुख हुआ मौलाना फजलुर रहमान साहब के इस बयान पे। जी ये इंतहाई काबिल मुजम्मत, और मौलाना साहब को इस बयान को वापस लेना चाहिए, और अगर जी वो इस बयान को वापस नहीं लेते तो ये इंतहाई बेशर्मी और हठधर्मी और मादरे वतन के साथ गद्दारी है सर। यहां से स्टार्ट है सर। बात इंतहाई मुख्तसर है संदेला साहब। बात यह है कि हम 58 से स्टार्ट करते हैं। जनरल अयूब खान साहब, जिनका पोतरा आजकल हमें जो है वो जमहूरियत की लेक्चर दे रहा है, अयूब आया, या आया, जिया आया, मुशर्रफ आया, वगैरह वगैरह वगैरह, ये पूरी एक लिस्ट है। और ये तकरीबन 35 साल तक पाकिस्तान की बदकिस्मती के फौज जो है वो इक्तदार पे कब्जा करके बैठी रही। वज़राए आजम फांसी चढ़ गए, वज़राए आजम को निकाला गया, जनाब आला जेड़ा बंदा पसंद नहीं आया चौक के बाहर मारता। ये तमाम इख्तलाफात अपनी जगह हैं। तमाम सियासतदान बशमूल PMLN, पीपल पार्टी, पीटीआई, खैर पीटीआई तो एक कल्ट है, मौलाना साहब की जमात जो है वो क्रिटिसिज्म करती रही है। अब फौज के सियासी किरदार पे क्रिटिसिज्म करें, आज भी करें। हाफिज सैयद आसिम मुनीर साहब का नाम लें, तनकीद करें। आप DGI पे करें, DGISPR पे करें। आप जिस मर्जी फौजी जर्नैल के ऊपर तनकीद के तीर चलाएं, आपको कोई नहीं रोकेगा, आपको कोई नहीं टोकेगा सर। लेकिन सदेला साहब एक रेड लाइन है। वो रेड लाइन ये है कि मेजर अदनान शहीद, जिसने वो 40, ये अभी अभी ताजा अभी अवेलेबल। यानी मेजर अदनान शहीद ने अपने सीने के ऊपर गोली खाई है सर, इस मादरे वतन के लिए। और मैं सवाल करता हूं तमाम सियासी जमातों के तमाम लीडरान से, क्या मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब के साहबजादे सीने पे गोली खाएंगे इस तनख्वाह के लिए? क्या जरदारी साहब के साहबजादे सीने पे गोली खाएंगे इस तनख्वाह के लिए? क्या मौलाना फजलुर रहमान साहब के साहबजादे सीने पे गोली खाएंगे? नहीं खाएंगे सर। ये तनख्वाह, यानी मौलाना साहब आपको शर्म आनी चाहिए कि आप किस तरह एक तनख्वाह का कंपैरिजन कर रहे हैं। मुझे बताएं, 1 लाख रुपया एक तनख्वाह है, फर्ज करें एक मेजर की, या 1.5 लाख रुपया तनख्वाह है, या 2 लाख रुपया तनख्वाह है। क्या 2 लाख रुपया लेकर मौलाना असद महमूद साहब
सीने पे गोली वैसे ही खाएंगे जैसे मेजर अदनान ने दहशत गर्दों के साथ लड़ते हुए गोली खाई। संदेला साहब, इन शोहदा के पांव की जो मट्टी उड़ती है उस बूट से, वो हमारे माथे का जनाब सेहरा है। ये हमारे शोहदा, ये हमारे गाजी। अब पैटर्न बड़ा सादा सा है। इमरान जी खान आया, सबसे पहले उसने इस फितना ने शोहदा को टारगेट किया। आप बीएलए देख लें, टीटीपी देख लें, आप महारंग लांगू देख लें, आप फितना अल हिंदुस्तान देख लें, उनके तमाम अफराद जो हैं उनका टारगेट सिर्फ एक है, और वो टारगेट क्या है? पाक फौज के शोहदा, पाक फौज के गाजी, जो संदेला साहब तनख्वाह के लिए अपनी जान नहीं कुर्बान कर सकते। संदेला साहब, आप और मैं साहिब औलाद हैं सर, बच्चे माशाल्लाह जवान हैं, मेरे बच्चे माशाल्लाह शादीशुदा हैं सर। यकीन मानिए, दुनिया की पूरी दौलत एक पलड़े में रखकर मुझे दे दें कि आप अपने बच्चे को कहें कि जी वो खड़ा होके इन पैसों के एवज गोली खा ले पाकिस्तान की हिफाजत करने हुए, सर वो नहीं खाएगा, ना वो बच्चा खाएगा, ना मैं मानूंगा सर। अभी मैं मेजर अदनान शहीद की वालदा का बयान सुन रहा था, वो सर इतने हौसले और हिम्मत वाली, वो अपने बेटे की शहादत पे उन्होंने दूसरी औरतों जो वहां पे नोहा कर रही थी उनको रोका और कहा कि मेरा लो बेटा जिंदा है, शहीदों को जिंदा मत कहें। सर, अगर इस्लाम जहां से स्टार्ट हुआ उस दौर से जितने इस्लाम के सिपा सलार जंगजू आए सर, उन्हें आखिर जंगा लड़नियन तो उनको बैतुल माल से, सरकारी खजाने से, हजरत उमर फारूक रजी अल्लाह ताला के दौर में एक बाकायदा पैटर्न बनाया गया फौज का, जी उसमें से उन अफराद को, उनके अहले खाना को तनख्वाह दी जाती थी सर। वो जाके लड़ते थे, अल्लाह की राह में लड़ते थे, वो अल्लाह की राह में शहीद होते थे। तो मौलाना फजलुर रहमान साहब, सवाल ये है कि वो जो इस्लाम के शुहदा हैं, उन्होंने वो जो जंगें लड़ी इस्लाम के लिए और शहीद हुए, क्या वो जंगें उन्होंने उस बैतुल माल में से जो उन्हें मिलता था उसके एवज? नहीं मौलाना साहब, उन्होंने अल्लाह के दीन की सरबुलंदी के लिए वो जंगें लड़ी। आज पाकिस्तान में हमारे शोहदा हमारा फख्र है, हमारे शोहदा हमारे माथे का झूमर है। संदेला साहब, कुछ अरसा पहले 9 मई हुआ, शोहदा के मुजस्समों को आग लगाई गई, गाजियों के मुजस्समों को आग लगाई गई, शोहदा सीख पा हुए, उनके अहले खाना चीखे। एक तकरीब में वजीर आजम शहबाज शरीफ गए, वहां पे एक शहीद की वालदा ने सवाल किया कि मेरा बेटा इस धरती के लिए शहीद हुआ है जिसके मुजस्समे को इमरान अहमद खान नियाजी जैसे फितना ने आग लगा दी, उस मजलिसमे को उठाकर गिरा दिया। संदेला साहब, ये बड़ा सेंसिटिव टॉपिक है, इस पे मैं अभी भी बड़े तमीज के दायरे में रहते हुए मौलाना फजलुर रहमान साहब से ये दरखास्त करूंगा, खुदारा अपने बयान पे रजू करें, उस बयान को वापस लें, और अगर नहीं ले सकते तो मौलाना असद महमूद साहब को मेजर अदनान शहीद जितनी तनख्वाह दे के बॉर्डर पे भेजिए और कहे सीने पे गोली खाए। बड़ा जायज बड़ी बड़ी जायज बात है कि अगर ये तनहाओं के लिए हो रहा है। और इसमें एक और बड़ी छोटी सी चीज है, ये मौलाना फजल माना साहब ने तो बड़ी लंबी इनके मुजाहिदीन ने जंगें लड़ी हैं। वो सारी जो जंगें लड़ी हैं उसके पीछे क्या था, कौन था, कहाँ से डॉलर कैसे आते, तो इसको इतनी बड़ी बात ही नहीं है, ये बड़ी ज्यादा है। अच्छा सर, अचानक ही दहशतगर्दी शुरू हुई है। देखें, एक तरफ तो अमेरिका और ईरान की जो एक तारीखी सुलह हुई, और उसके बाद फिर हम देखते हैं कि हमारे तीनों बॉर्डर है, एक साइड पे हमारे पानी है, एक साइड पे हमारे इंडिया है, एक साइड पे हमारे कश्मीर है, और एक साइड पे हमारे जो जाहिर है बलूचिस्तान है। तमाम जगहों से यकलख्त एक लहर शुरू होती है, और वो जो अचानक दहशतगर्दी की लहर शुरू होती है, इसमें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का सोशल मीडिया जो है वो भी फौज पर जो है वो लॉन्च हो जाता है हमेशा की तरह। कभी वो कश्मीरियों का सहारा लेता है, कभी वो केपीके में लेता है, और कभी कोई सहारा लेता है। मतलब पुराना वही पैटर्न चलता आ रहा है। सर, बात यह है कि जब से हमने 10 मई 2025 को अपने एक बदतरीन दुश्मन को जंग के मैदान में शिकस्त दी, राफेल तैयारे गिराए, उनका SU-400 जड़ा सिस्टम सी सरकार, अब मेरा गुस्सा और ब्लड प्रेशर जो है वो मेरी मेमोरी को भी जो है वो खजल कर रहा है। वो सिस्टम तबाह किया, हमने जाके मोदी का दरवाजा खड़का के उसको घर में घुस के मारा। पूरी दुनिया के दफाई तजिया कारों ने कहा कि पाकिस्तान ने ये जंग जीत ली है, और इस जी जंग के जीतने का सेहरा आफत सैयद आसम मुनीर साहब के हाथ में है।
اب بات یہ ہے، میں اس میں تھوڑا سا اضافہ کرتا ہوں کہ یہ جنگ ہم نے میجر عدنان شہید جیسے شہیدوں کے سر پہ جیتی ہے، بدولت جیتی ہے، بالکل بس بات اتنی سی ہے سر۔ اچھا، اس جنگ میں جب دشمن جو ہے اس کو چاروں خانے ہم نے چت کر دیا، تو اس کے بعد یہ ہوا کہ اب وہ اپنی پراکسیز کے ذریعے، کیونکہ میں غصہ چاہ رہا ہوں تھوڑا ٹھنڈا ہو اور آپ کے چہرے پہ مسکراہٹ آئے، اس لیے اکثر میرے الفاظ آگے پیچھے ہو جاتے ہیں، اس کے لیے ادارہ معذرت خواہ ہے۔ تو اس پراکسیز کے ذریعے وہ پاکستان میں بدامنی کی کوشش کر رہا ہے، یہ لگاتار ہو رہی ہے۔ جی سر آپ یہ دیکھیں کہ جب ہندوستان کو ہم نے گھر میں گھس کے کٹ لیا، جی اس کے بعد انہوں نے اپنی پراکسی جو اس وقت تحریک طالبان افغانستان ہے، ان کے ذریعے انہوں نے پاکستان میں دہشت گردی شروع کر دی۔ پاکستان نے انہوں نے بھی کٹیا، یعنی ہمارے جو دو بارڈر جو دو طرفہ ہے ہندوستان کے ساتھ اور افغانستان کے ساتھ، وہاں سے سر ہندوستان اور افغانستان کی جو پراکسیز ہیں وہ اپنا کام کر رہی ہیں، لیکن سلام ہے ہمارے شہیدوں کو، سر وہ لڑ رہے ہیں، وہ اپنی جانیں قربان کر رہے ہیں، اور وہ اس مٹی کے لیے اپنی ماں کے لیے جان دے رہے ہیں، پیسوں کے لیے جان نہیں دیتے۔ سنیلا صاحب، پیسیاں سے کوئی نہیں مردا، کوئی بھی نہیں مرتا۔ میں نہیں کہتا مرتا، ہوں سوال ہی نہیں پیدا ہوتا۔ میں بڑا چھوٹا یعنی مجھے کوئی $1 ملین یا $1 بلین کی آفر کرے کہ آپ یا آپ کا بچہ جو ہے وہ پاکستان کے لیے وہیں پہ گولی کھائے جہاں پہ میجر عدنان نے کھائی ہے، میں کہوں گا نہیں بھائی جان، یہ تسی اپنے کول رکھو، میں جتھے آیا ہاں میں ٹھیک ہوں۔ تو یہ پاکستان کے اندر جو دہشت گردی کی لہر ہے سر، یہ ان دشمنوں کو گھر میں گھس کے مارنے کے بعد یہ ان دشمنوں کی پراکسیز ہیں، لیکن مجھے میجر عدنان شہید جیسے بہادر سپاہیوں پر، اپنی مسلح افواج، ہماری بری فوج، ہماری بحری فوج، ہماری فضائیہ پر پورا یقین ہے کہ اللہ کے حکم سے انشاءاللہ ہماری افواج اس دہشت گردی پر قابو پائیں گی۔ اندرون ملک جو ہمارے ساتھ پراکسیز کر رہی ہیں ان کا بھی کلا کما کریں گی، اور جو باہر سے ہیں سر انہوں نے ایسی ٹھنڈیاں کر چکے ہیں۔ ہاں، انہوں نے بڑا چنگی طرح رگڑا لا کے ٹھنڈا کیتا ہے۔ اچھا جی، ذرا آگے آئے ذرا، یہ جو ایک موروثی سیاست ہوتی تھی، بلاول بھٹو زرداری، مریم نواز صاحبہ حرام ہوا کرتی تھی، یا لیما خان صاحبہ نے ون مین شو بھائی کی طرح کمان سنبھال لی ہے، پارٹی کا کوئی بندہ ساتھ نہیں لیا، اور وہ پوری کی پوری ریلی خود نکال رہی ہیں، اور پی ٹی آئی کی طرف سے بھی کوئی ان کے ساتھ کھڑا بھی نہیں ہے، تو کیا وہ خود ہی وزیر اعلیٰ کی اور وزیر اعظم کی کینڈیڈیٹ بن گئی ہیں؟ تو کیا گیم ہے یہ اس طرح یوں نکل جانا اکیلے ریلی نکالنے کے لیے؟ سر ہمیں نا اکثر بتایا جاتا ہے کہ عمران احمد خان نیازی صاحب جو ہے وہ امت مسلمہ کے عظیم لیڈر ہیں، جب بھی کوئی لڑائی جنگ ہوتی ہے وہ پی ٹی آئی کے لوگ کہتے ہیں جی خان صاحب کو باہر نکالیں تاکہ وہ صلح کروا دیں، جبکہ حقیقت یہ ہے کہ عمران احمد خان نیازی صاحب کی 4 بہنوں کی آج تک عمران خان کی کسی بیوی سے، کسی داشتہ سے، کسی مرد اول سے، بلکہ حتیٰ کہ لیبریڈور سے بھی نہیں بنی۔ یہ بھی آپ دیکھ رہے ہیں نا وہ کیسا امت مسلمہ کا لیڈر ہے کہ جس کے سجے پاسے جمہیر ترین، کھبے پاسے شاہ محمود قریشی، آپس میں اٹ کتے کا ویر، اور وہ ان دونوں کی صلح کرا نہیں سکا، لیکن پی ٹی آئی والے کہتے ہیں جی ایران تے امریکہ دی صلح عمران خان کرائے گا۔ اب سارا چلتے ہیں یہ جماعت کے اندر، آپ یہ دیکھیں، اس کے لیے تھوڑا سا پیچھے، مجھے پتہ ہے وقت بڑا کم ہے سر، شوکت خانم جو ہسپتال ہے اس کو چلانے کی کنجیاں کس کے ہاتھ میں ہیں؟ یعنی پورے پاکستان میں آپ کو اور کوئی پڑھیا لکھیا لیما خان صاحبہ جیسا نہیں ملیا کہ وہ جناب انہوں نے جائیدادیں بنا لیں امریکہ میں، برطانیہ میں، یو اے ای میں۔ ہمارے عابد شیر علی صاحب، ہمارے راجہ رزاق صاحب جو پران سے ہیں، انہوں نے اس جگہ پہ جا کر وہ ویڈیو کلپ بھی بنائے جہاں پہ علیمہ خان صاحبہ کی جدادیں تھیں۔ 2018 تک علیمہ خان صاحبہ نے پاکستان میں ٹیکس ریٹرن جمع ہی نہیں تھا کرایا، ان کا جناب کوئی NTN نمبر نہیں تھا، باہر کے ملک میں ارب پتی وہ بن گئی، کیسے بن گئی کوئی کاروبار نہیں۔ تو یہ ایک نیکسس تھا کہ اپنی بہنوں کو ساتھ بٹھا کر ہسپتال کا جو ہے وہ سسٹم چلایا جائے۔ آگے آ جائیں فاسٹ فارورڈ میں، وقت آپ کے پاس تھوڑا ہے سر۔ جب محترمہ بشرا خاور فرید منیکا صاحبہ، یہ آئی ڈی کارڈ پہ آج بھی یہی نام درج ہے، یہ آپ FBR سے چیک کر لیں، جھوٹے پہ جناب اللہ کی لعنت، میں اتنی بات کہوں گا، یہ آج بھی ایسے ہی لکھا ہوا ہے۔ وہ جب جیل سے باہر آئیں تو انہوں نے ایک کمپین کو لیڈ کیا
جس میں علی امین گنڈاپور ان کے ساتھ تھے، جب وہ واقعہ بھی نومبر میں ایک ہوا 26 نومبر کو، اس وقت کیا کنٹینر پہ آپ کو خان صاحب کی بہنیں اپنی پرجائی کے ساتھ نظر آئیں؟ نہیں آئیں۔ اس وقت علیمہ خان صاحبہ نے سوال پوچھا تھا کنٹینر دی بتی کنے بجائی ہے؟ اب ظاہر ہے جب کوئی ضروری کام کرنا ہو سندیلا صاحب تو بتی بجا لینی چاہیے، بجائے اس کے کہ آپ افتخار دورانی صاحب بتی بال رہی تھی اور ایک خاتون تھی ان کے ساتھ وہ کچھ کر رہے تھے تو بتی بال رہی تھی، تو بتی بند ہوگی کنٹینر کی، تو علیمہ خان صاحبہ نے پوچھا کہ یہ بتی بند کیوں ہوئی ہے؟ پھر اس کے بعد علیمہ خان صاحبہ نے سوال کیا کہ بشرا پنکی جو ہے وہ اور علی امین گنڈاپور کدھر سے بھاگ گئے ہیں؟ اس پر عمران ریاض نے ایک ویلاگ کیا، اس پر علی امین گنڈاپور نے عمران ریاض کو گالیاں دی۔ یعنی یہ میں صرف بتانا چاہ رہا ہوں کہ جماعت میں چودراہٹ کی پگ کی فکر ہے۔ یعنی ہمارے گاؤں کے ساتھ ایک گاؤں ہے، وہاں پہ ایک بابا جی تھے، ان کی 200 کلہ پہلی تھی، 2 ان کے منڈے تھے، راجپوت فیملی سے تھے۔ اب ان بھائیوں کے درمیان جب شادیاں ہوگی تو لڑائی یہ شروع ہوگی، وہ بابے تو بعد 200 کلہ پہلی تقسیم کی ہونی ہے، سڑک دے صحیح نال والی جیڑی یہ ساری پہلی میں لینی، اوتھے پٹھا پانا ہے۔ یعنی یہ ایک نا جنگ جی ہوتی جی ہے جی سر، یہ وہ جنگ ہے جو 2 پارٹیوں کے درمیان ہے اس وقت۔ ایک پاسے جناب بشرا پنکی صاحبہ ہیں اور دوسرے پاسے عمران خان صاحب کی سگی بہنیں ہیں، یہ چاہتی ہیں۔ آپ دیکھیں پچھلے دنوں میں وہ ہماری مشال یوسف زئی صاحب کے ٹکٹ کا مسئلہ تھا، علیمہ خان نے کہا کہ اسے ٹکٹ نہیں دینی، جی یہ آن ریکارڈ ہے۔ بالکل آپ ایسے نے دیکھا کہ مشال یوسف زئی صاحبہ جو ہے انہیں نہ صرف ٹکٹ بھی دیتی گئی، کیوں؟ کیونکہ وہ بشرا خاور فرید منیکا صاحبہ کی ترجمان ہیں جناب۔ تو یہ اقتدار کی جنگ ہے، اس وقت یہ زوروں پہ ہے۔ اب علیمہ خان صاحبہ جو ہیں وہ اپنے گھوڑے دڑا رہی ہیں، اور کے پی کے میں جو گروپ ہے پنکی پیرنی کا، وہ علیمہ کے ساتھ کنٹینر پہ نہیں ہے، مطلب اس ویگن پہ، پراڈو پہ، اس بس پہ۔ یعنی یہ واضح تفریق ہے کہ علیمہ خان صاحبہ کو یہ پتا ہے کہ میرے بھائی جان نے باہر نہیں آنا، تو لہٰذا اب میں اس پارٹی پہ اپنا قبضہ کروں، اور اس چیز کا پنکی پیرنی گروپ جو ہے انہیں شدید رنج ہے، غصہ ہے۔ آنے والے دنوں میں آپ یہ لڑائی بڑھتی ہوئی دیکھیں گے۔ بتی لڑائی جو ہے وہ ودی پہ دیکھیں گے۔ کشمیر الیکشن کیویں ویکھ رہے ہو؟ مینوں اے دسو راجا صاحب، جڑیاں اے مہاجروں کی جو نشستیں ہیں، پہلی بات تو کہ شاید دنیا کو یہ پتہ بھی نہیں ہے کہ یہ کیوں ہے۔ یہ 2 طرح کی نشستیں ہیں۔ ایک وہ نشستیں ہیں جو کہ جموں کشمیر سے لوگ آئے ہوئے ہیں اور وہ ان کو پاکستان میں آباد کیا گیا تھا۔ دوسرے وہ مہاجر ہیں جن کو آپ کا جو منگلا ڈیم بنا گا تو ان کو وہاں پر کیا تھا۔ اب یہ دونوں جو راجا صاحب مہاجرین ہیں، ان دونوں کا کشمیر سے کوئی ایسا تعلق نہیں ہے، ان کی وہاں پہ کام کاروبار کوئی گھر نہیں ہے، کیونکہ یہ اس کشمیر سے نہیں، جہاں پہ وہ منگلا والی جگہ تھی وہاں پہ ختم جگہ، وہ سارے کے سارے ادھر ہے۔ اور دوسرا وہ جو جموں سے آئے ہوئے ہیں۔ اب یہ کیا جائز ہے یہ کہنا کہ ان کی سیٹیں یا ان کو جو رائٹ ہے، جو حق ہے کشمیر کے بارے میں فیصلہ کرنے سے اس سے نکال دیا جائے؟ سر بات بڑی سمپل سی ہے، یہ ان افراد کے لیے ہیں جو مہاجرین جموں و کشمیر ہیں۔ یہ بڑے بڑے جی غور سے، یہ جی وہ اتے والا جی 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 جو مقبوضہ کشمیر کے یہ جو خواجہ لوگ، آصف کے گھر کے خواجہ جی آصف جی گھر کے ادھر چھت کے اوپر سے نظر آتا ہے۔ جی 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 یہ جب سر پارٹیشن ہوئی تو 47 میں ان لوگوں نے وہاں سے ہجرت کی، پاکستان میں آ کر آباد ہوئے، انہیں مہاجرین جموں و کشمیر کہا جاتا ہے۔ ان لوگوں کو پاکستان کی سرکار نے زرعی زمینیں الاٹ کی ان کو رہنے کے لیے۔ وہ تو لٹے پٹے مہاجر آئے نا سر اس دور دے وچ، وہ تو اپنی جانیں مال گھر بار چھڈ کے جو ہے وہ دوڑ کے آئے، اور اس ہجرت دے دوران سندیلا صاحب بڑا قتل عام بھی ہوا ہے۔ ہماری بحث وہ موقع آج نہیں ہے، وہ دوسری طرف چلی جائے گی پارٹیشن پہ، میں صرف کشمیریوں پہ فوکس کرنا چاہتا ہوں۔ تو یہ وہ لوگ ہیں جن کے پاس ریاستی باشندہ سرٹیفکیٹ ہے سر، صحیح، یہ بالکل ریاستی باشندہ سرٹیفکیٹ مقبوضہ کشمیر کا ہے۔ جی ان لوگوں کے ذات کشمیر دے لوگ نہیں ہیں، یہ ٹھیک کلیئر کریں ایسے سر، یہ عوام کو ایسے بتائیں۔ یہ کلیئر، لوگ تو میں وہی کہہ رہا ہوں کلیئر ہونا چاہیے یہ۔ سر لوگ یہ سمجھتے ہیں جی کہ یہ آزاد کشمیر کے لوگ اٹھ کے ادھر آ گئے ہیں اور یہ جناب ان کو ووٹ کا حق دیا ہے۔ نہیں،
ओ भाईजान खलो जो, ओ ब्रेक लाओ। ये वो लोग हैं जिनके आबाओ अजदाद ने अपना वतन छोड़ा, पाकिस्तान में आबाद हुए, पाकिस्तान ने उन्हें जमीनें दी, पाकिस्तान ने उन्हें रहने की जगह दी, पाकिस्तान ने उन्हें नौकरियां दी, वो पाकिस्तानी शहरी हैं सर। इसके साथ साथ वो रियासती बशिंदा सर्टिफिकेट यस के तहत यस वो शहरी हैं मकबूजा कश्मीर के। ट्रू यानी अगर आप ये 12 नशिस्तें खत्म कर देते हैं तो आप उन लोगों पे कदगन लगा रहे हैं जिनके अबाओ अजदाद यानी 1947 में पहली दफा महाजरीन आए सर। फिर उसके बाद 65 में सर ये दूसरी खेप जो है 67 तक चलती है। ये बड़ा बेहतरीन, मैं मतलब सर मैंने बड़ी इस पे है ग्रिप, जैसे मेरी जज कुदरतुल्लाह पे, लतीफ पे, जस्टिस गुलजार बंदियाल वगैरह वगैरह पे है, उसी तरह ये भी मेरा फेवरेट टॉपिक है। आज आपके पास वक्त थोड़ा होगा, मैं सिर्फ एक बात बता दूं, ये नशिस्तें मकबूजा कश्मीर से माइग्रेट होके पाकिस्तान आने वाले लोगों के लिए मखसूस हैं। अगर आप ये काम करते हैं तो जो मोदी ने आर्टिकल 370 लगाकर कश्मीर का गाटा लाया था, तो आप ये मोदी की प्रॉक्सी बन के, संदेला साहब मुझे आगे ही मौलाना साहब पे बड़ा गुस्सा है, अब आप चाहती हैं कि मैं वो एक्शन कमेटी के खिलाफ भी एक्शन लूं जिसके एवज हमारे मिठा जी बेचारे जो है वो खड़े लेने लग गए हैं। तो ये आप 12 नशिस्तें उन महाजरीन जम्मू व कश्मीर, मकबूजा कश्मीर के महाजरीन जो पाकिस्तान में आबाद हैं, उनसे हक राय दही का हक छीन कर मोदी के बयानिया को तकवीयत दे रहे हैं। हाँ That's it. ये बड़ी ज्यादती है कि वो लोग जो असल कश्मीर वाले हैं जिनके लिए आप लड़ रहे हैं उन्हीं को वोट की ताकत से महरूम करना चाहते हैं, तो ये बड़ी ज्यादती है। क्या देख रहे हैं राय साहब? ये मुझे पता है नमाज का टाइम है, ये सवाल है, उसके बाद एक सवाल और उसके बाद फिर हमारा क्लोजअप है क्योंकि नमाज का टाइम है और मैं चाहता हूं कि टाइम नमाज में पढ़े। सर मतलब के देख क्या रहे हैं, किस तरफ जा रही हैं चीजें? मतलब कश्मीर में इलेक्शन हुकूमत बनने जा रही है, मुस्लिम लीग नून हुकूमत बनाएगी? सब बात सबसे पहली ये है, अगर तो आपका सवाल रिट ऑफ द स्टेट का है ना, तो इसके बारे में आपको बिलावल भुट्टो जरदारी साहब से पूछना चाहिए कि भाईजान तुम्हारा वजीर आजम बैठा हुआ है, आपका वजीर आजम है ना सर। अगर बलोचिस्तान में सर को प्रॉब्लम होता है तो हम जनाब आला बलोचिस्तान में जो हुकूमत बैठी हुई है हम उनसे सवाल पूछते हैं, वजीर दाखिला साहब से पूछते हैं कि भाई जी की हो रहा है। अगर केपी में कोई ऐसा प्रॉब्लम आता है, गिलगित में आता है, तो जो वहां पे हुकूमतें बनी है ना, यानी हम ये कर रहे हैं कि हम पंजाब में अगर कोई वकूआ हो तो उसकी जिम्मेदारी जो है वो रजा डार वाले वकूए की जिम्मेदारी हम मरियम नवाज पे डाल देते हैं कि जी मरियम जवाब दे। तो कश्मीर में जो जुल्म सितम हो रहा है हमारे वाले पास आजाद कश्मीर में, उसकी जिम्मेदारी सर पीपल्स पार्टी पे है जिनकी हुकूमत है, वो जवाब दें सर। उनसे पूछे रिट ऑफ द स्टेट कायम क्यों नहीं हुई। हिंदुस्तान एक्शन कमेटी आटा जो है पाकिस्तान की निस्बत, वो कंपैरिजन आप देखें कि उन्हें सस्ता आटा मिल रहा है। यहाँ पे मुझे एक शेर याद आ रहा था, आटा महंगा थे बिजली सस्ती। हाँ जी, यानी बिजली भी उनको सस्ती मिल रही है संदेला साहब, वो मौजा मार रहे हैं, यानी वो स्टेटस भी इंजॉय कर रहे हैं, मुफ्तां च रह रहे हैं, तो उन्होंने ना कोई खर्चा ना गल। 13 रुपए यूनिट यार, इधर जनाब 100 रुपये का यूनिट होया पिया पाकिस्तानियों वास्ते। तो ये जनाब रिट ऑफ द गवर्नमेंट की बात होगी उधर। अब आ जाए कंपेन के हवाले से। कंपेन सर स्टार्ट की हुई है मेरे और आपके प्यारे ख्वाजा साद रफीक साहब, लव यू ख्वाजा साहब, थोड़ी राती कोई नहीं जमया, मेरा बड़ा प्यार है सर उनसे, मोहब्बत का। मैं उनको इंशाल्लाह ताला परसों 2 बजे उनको मिलूंगा, 1 बजे, और आपका उनका मत्था चूम के आपका सलाम पेश कर दूंगा। उन्होंने गोडे नूं हाथ लाना जे, लेकिन सज्जे गोडे नूं। डन हो गया सर। उसके बाद मैं देख रहा हूं और भी काफी सारे जो है वो मेरे और आपके फेवरेट जिन्होंने कल बड़ी तरीही बात की, बल्कि मैं फिक्रा बोल देता हूं वहीं से आगे ले लीजिएगा। कल कैप्टन साहब ने बड़ा तरीही फोन किया, माड़े भराओ क्या करने हो यार, तुसा ना ना इको ही नारा हुंदा सी कि यार पाकिस्तान दा मतलब क्या है, ला इलाहा इल्लल्लाह, एक आटे बिजली पीछे पै गए हो तो यार उसा भी तुसा सस्ता दिता है ना यार, सस्ता दिता है ना। अब तुसा ना दा नारा हुंदा सी, क्या नारा सी, पाकिस्तान दा मतलब ला इलाहा इल्लल्लाह, तो तुसी मतलब आटे पीछे चढ़ गए हो या बिजली पीछे चढ़ी गए हो? सर उसमें ये है कि ये हमारे जो कैप्टन सफदर साहब हैं, ख्वाजा साद रफीक साहब हैं, अनुषा रहमान साहिबा हैं और दीगर काफी सारे लोग हैं जो अमीर मुकाम साहब हैं, ये मरकजी जो है लोग हैं जो मुस्लिम लीग नून का मुंह मत्था है, हम है। तो इन्होंने कैंपेन स्टार्ट की है, अच्छे नताइज होंगे। ऑन कैमरा एक रिक्वेस्ट है सर, LA 6 समानी
वहां पे मेरे बड़े एक प्यारे भाई हैं सर मैनचेस्टर में, चौधरी कमर साहब जी चौधरी कमर साहब के सगे चचा चौधरी रजाक साहब इलेक्शन लड़ रहे हैं LA 6 समानी। आप क्योंकि जा रहे हैं, मैं इसलिए नहीं जा सकता कि मैं आपके साथ अमेरिका का झूठा लेना चाहता हूं, तो फिर मेरे लिए ये सफर एकदम जरा अभी हूं ही रिसेंट पास पाकिस्तान का सफर मुकिया है। आपने LA 6 समानी जाकर चौधरी अब्दुल रजाक साहब का भी मत्था चूमना है, वो भी इंशाल्लाह विनिंग कैंडिडेट होंगे। इंशाल्लाह इंशाल्लाह आपने शायद देखा एक क्लिप बड़ा वायरल हुआ है, जी आपने भी वो पोस्ट किया था। जी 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 आपके और मेरे एक दोस्त हैं राजा मोहम्मद अली कश्मीरी साहब है मैं फ्रॉम मैनचेस्टर, ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਪ੍ਰਾਹੁਣਾ ਆਣਾ ਹੈ, ਮੈਂ ਉਹਨਾਂ ਕੋਲ ਜੁਲਸਾਨਾ ਜੀ, मसेर मसेर ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਜੁਲਸਾਨ ਜੀ मसेर साहब ने भी वो अपलोड किया। वो जी सर चौधरी रजाक साहब का LA 6 का इफ्तिताह था जी सर, वो 10,000 जलसा नहीं है, वो 10,000 कॉर्नर बंदा मीटिंग नहीं है, वो सिर्फ एक इफ्तिताह की है। ये बड़े तगड़े कैंडिडेट हैं। आपने जाके एक ख्वाजा साद रफीक साहब के गोडे को हाथ लगाना है, एक चौधरी रजाक साहब के गोडे को हाथ लगाना है डन सर। डन सर, डन लगेगा सर, लगेगा इंशाल्लाह ताला। आखिरी सवाल, ये जो बैरून मुल्क बैठे हुए हैं यूट्यूबर इमरान रियाज शाबर, इन्होंने कश्मीरियों का कंधा इस्तेमाल करके जो बंदूक चलाई है उस पर क्या करेंगे? और इमरान रियाज साहब तो मेरे ख्याल में काफी हदें क्रॉस कर गए हैं कश्मीरियों के उस प्रोटेस्ट में। देखें जी, कश्मीरियों का राइट है, अगर उनको लगता है तो वो एक पुरअमन पुरसकून राइट कर अपना कर रहे हैं, लेकिन इमरान रियाज और साबिर शाकर अपने यूट्यूब के साथी वहां से लेके निकल गए। सर थोड़ा सा पीछे जाना पड़ेगा फिर बिस्मिल्लाह जी सर। अगर आप जाएं 10 मई 2025, यानी मई के पहले 10 दिन, जी 10 यकम मई से 10 मई 2025 का पहला 10 दिन में पाकिस्तान में बैठे इमरानी यूट्यूबर्स और बैरून मुल्क जिनके आपने नाम लिए हैं, कार चोर जी थथा साहब हो गए, साबर शाकर हो गए, वगैरह वगैरह, सर इन लोगों ने हिंदुस्तान और पाकिस्तान की जंग में, जी यानी सर हमारे देहातों में ये होता है कि अगर दो भरा नाराज भी होण, जदों को बाहरों हमला करे एक भरा ते वो अपनी नाराजगी भुल के ते दोए भरा मुंडे नाल मुंडा जोड़ के दुश्मन का मुकाबला करते हैं। ये ऐसे लानती यूट्यूबर है इमरान खान के, डॉलर खोर माफिया है। इन्होंने पाकिस्तान की रियासत, यार संदेला साहब आप अमेरिका का पासपोर्ट ले लें, बर्तानिया का, हॉलैंड का, इटली का, जर्मनी का, हैं पाकिस्तानी। बिल्कुल आपके पासपोर्ट पे आपकी प्लेस ऑफ बर्थ क्या है? पाकिस्तान। मेरी क्या है? पाकिस्तान। असी पाकिस्तानियां और मरते दम तक, मरन तो बाद साडा साहब भी पाकिस्तानियां नाल ही होना इंशाअल्लाह। नाल भी होना है ते इत्थे नपदे कोनी, फिर भी लै पाकिस्तान ही जाते ने। सर ये वो फितना इन्होंने पाकिस्तान की रियासत की वो मिट्टी पलीत की अपनी। वो पंजाबी च एक ना मुझे कहावत याद आ गई है कि ए फलाना अपनी मां नाल ऐ करके जमे है। मैं रोक देता हूं बीच में से, मैंने रोक दिया अरब। ये वो लोग हैं जो रियासत पाकिस्तान के अपनी मां के साथ बलात्कार करके पैदा हुए हैं। इन्होंने उन 10 दिनों में वो जी पूरी वीडियो है सारे 4 मिनट की, जिसमें इमरान रियाज की ट्वीट हैं, जिसमें जी स्मीना स्ट्रॉबेरी की ट्वीट हैं, जिसमें और सदीक जान के व्लॉग हैं। और यार ये वो लोग हैं जो उन 10 दिनों में हिंदुस्तानी टीवी चैनल्स पर जाकर पाकिस्तान को गालियां देते थे। सर मोहित पीरजादा साहब का क्लिप मौजूद है, संदेला साहब, जिसमें उन्होंने नरेंद्र मोदी से ये गुजारिश की कि जी मोदी साहब मेरी आपसे गुजारिश है पाकिस्तान नाल कोई गल ना करना, इन्होंने तुन दियो। जी ये वो लोग हैं जो अपनी माँ डैश डैश है। तो ये कश्मीर, ये जो आजाद कश्मीर में हो रहा है, ये तो शय ही कोई नहीं है सर। सर जब अफगानिस्तान हम पे हमला ओवर हुआ, ये अफगानी बन गए। जब हिंदुस्तान हमला हुआ, ये हिंदुस्तानी बन गए। जब ईरान ने मिसाइल मारे, ये ईरानी ईरानी बन बन गए। गया। नेपाल में इनकलाब आया, ये नेपाली बन गए। बांग्लादेश में इनकलाब आया, ये बंगाली बन गए। ये तो रोजाना अपनी मां का खसम बदलते हैं संदेला साहब। इन्हों की केड़ी गल जे कि ये आजाद कश्मीर में हिंदुस्तान अमन कमेटी के साथ खड़े हैं। ये अपनी मां पाकिस्तान के साथ कभी मुखलस नहीं है, ना हो सकते हैं। डॉलर दैट्स इट। डॉलर दैट्स इट। मैं तो नवादा का आखिरी सवाल है, बट एक सवाल मेरे ज़हन में आ गया है और हम कोशिश किया करेंगे कि हर प्रोग्राम के एंड पे मरियम नवाज के किसी एक वजीर का जरा उसके जो काम है उस पर बात करें। मरियम नवाज तो डेफिनेट बड़ा काम कर रही है। मेरे और आपके बड़े अच्छे दोस्त राणा सिकंदर साहब, खानदानी रईस बंदा, मुझे जरा ये बताएं कि बहुत सारे दोस्त जो है उन पर तनकीद भी करते हैं, उनको लगता है कि वो कोई काम अच्छा नहीं कर रहे।
ایسا 18 سے 20 ہزار اسکول جو گورنمنٹ کے چلتے نہیں تھے وہ پرائیویٹ کر چکے ہیں، جن میں 45 لاکھ بچے جو ہیں اس وقت پڑھ رہے ہیں، 1,18,000 لوگوں کو نوکریاں ملی ہیں۔ نیا ایک اسکول سسٹم لے کے آئے نواز شریف ایمبولینس ایک نیا اسکول کا سسٹم لے کے آئے جہاں پہ 90% بچے جو لائق ہوں گے، جن کے ٹیسٹ ہوں گے، اوپر کلاس والے بچے ہوں گے، وہ پڑھیں گے، فری پڑھیں گے، صرف 10% کوٹا ہے فیس دے کر پڑھنے والوں کا، اور وہاں پہ ہزاروں کی تعداد میں درخواستیں آئی ہیں اور سب کو ایڈمیشن نہیں مل سکا۔ اس کے علاوہ بہت سارے دوسرے کام مریم نواز صاحبہ نے ان کے ذمہ ایک اور کام لگایا ہے کہ ویک میں ایک دن کسی سرکاری اسکول میں جا کے تم خود بھی پڑھاؤ اور دیکھو وہاں پہ ایجوکیشن کا سسٹم کیسا ہے۔ کیا کہیں گے رانا سکندر صاحب جو مریم نواز کے دستے کے ہراول دستے کے سپاہی ہیں؟ سر رانا صاحب نال بڑا پیار ہے، ایک تو میرے سر فیلو ہیں، یعنی ہم اچھا دونوں کا سر ایک جیسا ہے۔ دوسرا رانا صاحب کی جگت پانی کی ٹائمنگ بھی بڑی اچھی ہے، بڑا طنز و مزاح، بڑی پیاری شخصیت ہے، یعنی تھوڑی دیر میں ہی جناب انہوں نے میں ان کا فین ہو گیا ہوں۔ سر اس کو پیمانے کو ناپنے کے لیے ایک سوال کا جواب آپ نے دینا ہے تو رانا سکندر صاحب کی پوری کارکردگی سامنے آ جائے گی۔ کیا مالی سال پچھلا جو گزرا ہے اس کا تعلیم کا بجٹ اور جی، اس سال جو تعلیم کا بجٹ ہے اس میں کوئی موجود ہے فرق؟ نمایاں اضافہ۔ اچھا، بس سر اس سے اور جب وہ پہلے آئے تھے 300 ارب تھا، اس وقت 850-900 ارب ہے تیسرے سال میں۔ سر بس یہ آپ نے جواب دے دیا۔ اس کا مطلب یہ ہے سر کہ وہ بندہ تعلیم جو ہے اور سب سے امپورٹنٹ ہے سر جی، 2-3 سندیلا صاحب یہاں پہ آپ دیکھیں نا، آپ کو سیکیورٹی ملتی ہے یورپ میں، آپ کو ایجوکیشن کے کوئی ایشو نہیں آتا، آپ کو تیسرا مسئلہ ہیلتھ کا، یعنی 3 چیزیں ہیں سر۔ اس کے بعد اگلی ثانوی چیزیں ہیں سر۔ بات یہ ہے کہ اگر پنجاب میں یہ ریولوشن آ رہا ہے تو اس کا مطلب ہے کہ رانا سکندر تاریخ کی درست ترین سمت پہ جا رہے ہیں سر۔ تنقید ناقدین مجھے بات یہ بتائیں سر، اس دنیا پہ اربوں لوگ ہیں، وہ بندے اللہ کو خوش نہیں ہیں، بندے اپنی حکومتوں کو خوش نہیں ہیں، بندے اپنے ماں پیو کو خوش نہیں ہیں یار۔ تے مطلب آپ ایک پاکستان کے صوبے کے ایک وزیر کے بارے میں آپ کہیں کہ جی وہ لوگ یا ناراض تے رہن گے۔ پھوپھیاں والا یا پھوپھڑا جی میں کوئی بیاہ ہوندا سی تے پھوپھڑا کوٹھے تے چڑھ کے اتوں مارنا انہیں وٹا تے تھلے بندہ بیٹھا ہونا دولے دا پیو تے انہیں پوچھنا کیڑا ہے تے انہیں اتوں کہنا ہوئے ہوں اسی کیڑے ہو گئے ہیں چلو جی۔ یعنی یہ چیزیں چلتی رہتی ہیں، یہ جو تنقید ہے۔ اور میرا خیال ہے جو سارے تنقید کرنے والے ٹرولنگ نہیں کرتے، اچھی مثبت تنقید بھی اگر رانا صاحب آپ تک پہنچتی ہے تو اس کو آپ پورے دل سے جناب اور یہ سمجھیں یہ پھولوں کا گلدستہ ہے کہ آپ کے پاس ہی آ رہا ہے۔ تعلیم کے میدان میں جی رانا صاحب چھائے ہوئے ہیں۔ سوال ایک ہی تھا کہ کیا بجٹ بڑھا ہے، آپ نے جواب دیا جی بڑھ گیا۔ اللہ خیر صلی اللہ۔ اس میں کوئی شک نہیں ہے، اور جو مثبت تنقید ہے وہ اس کو آلویز مثبت دینا چاہیے۔ راجہ صاحب ہاں آپ جی، کی نماز کا اور ہمارے ہاں بھی مغرب کا ٹائم ہو گیا ہے، آپ کا یہ ٹائم اس لیے بھی لیٹ لینا پڑا، ہم کل پہ بھی کر سکتے تھے لیکن کل پھر وطن کو ضرورت پڑی ہے اور ہاں وطن جو ہے وہ پکار رہا ہے، اور وطن جانے کا جو ہے وہ جو فیصلہ ہو چکا ہے۔ کشمیر کا الیکشن جو ہے نا، یہاں بیٹھے ہیں اور وہاں پہ الیکشن لڑا جا رہا ہے اور ہماری پارٹی کو ضرورت ہو تو پھر راجہ صاحب کے حصے کا اور پرویز سندھیلے کا حصہ جو ہے وہ کل سفر باندھیں گے، کل فلائٹ لیں گے، پرسوں انشاءاللہ لاہور 9:30 اتریں گے اور تقریباً 1:30-2 بجے پہلا جلسہ جو ہے وہ سرگودا میں ہے، دوسرا شام کو جھنگ میں ہے اور تیسرا جو ہے وہ ملتان میں ہے۔ انشاءاللہ لینڈ ہونے کے بعد گھر جا کے ماں جی سے دعائیں لے کر نکل پڑیں گے اور 3 جلسے کر کے سوئیں گے انشاءاللہ تعالی، اور آپ کو رپورٹ بھی انشاءاللہ دیں گے سر۔ انشاءاللہ۔ تھینک سنیلا یو صاحب آپ پہلی دفعہ نہیں جا رہے، یہ جی اعزاز میں بہت پیچھا نہیں جاتا، ٹائم شارٹ ہو گیا۔ 2024 کا الیکشن آپ نے لڑا جی اور آپ میاں نواز شریف صاحب کے ساتھ منڈے سے منڈا جوڑ کے ہر جلسے میں تھے، اور میں نے ایک ٹویٹ کی جس پہ کچھ دوست ناراض بھی ہو گئے، کچھ چلو راضی رہے کہ یار ہالینڈ سے بندہ اٹھتا ہے اپنے پلے سے پیسے لگا کے وہ جا کے خرچ کرتے ہیں اور کمپین کرتے ہیں، اور ان کے دماغ میں کیڑا صرف کیا ہے؟ سیاست کا۔ میں کیڑے دی تھاں ٹھیک دسی ہے یا غلطے بھی جی دسیا صحیح، شکر ہے تسی پہلی دفعہ کو ٹھیک گل کی ہے۔ تو یہ آپ کرتے ہیں۔ ابھی گلگت میں آپ گئے تھے،
آپ نے بیجا بیجا کرا دیا ہے. اور انشاءاللہ ستمبر میں ہم اسی جوس والے کے پاس بیٹھیں گے, وہ جو جس سے ہم نے جناب تھوڑی سی رعایت بھی لی تھی, اور امریکہ کی سڑکوں پہ جی وہ واحد جوس ہے جس کو پیے بغیر راجہ صاحب کو نیند نہیں آتی, اور 3 دن تک میں بڑا خوش ہو کے جاتا رہا کہ یار میں راجہ صاحب کی خدمت کر رہا ہوں. چوتھے دن مجھے پتا لگا کہ اصل رولا جڑا ہے نا او سگڑتا ہے. نہیں گا. بہت شکریہ سندیلا صاحب, جیندے ہستے بستے رہو, خیر نہ جاؤ خیر نہ لاؤ. تھینک یو جی, اللہ حافظ, اللہ حافظ جی, تھینک یو, اللہ حافظ.